2025 स्टार्ट हो चुका है, लेकिन बहुत सारी लड़कियां अभी भी ऐसी हैं जिनको मेकअप करने बिल्कुल नहीं आता। सो गर्ल्स, डोंट वरी, दिस वीडियो इज ओनली फॉर यू। आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ ये खूबसूरत सा पार्टी मेकअप लुक। इस मेकअप लुक को आप बहुत ही इजीली घर पर ही क्रिएट कर पाएंगे। अगर आप बिगनर्स हैं, आपको बिल्कुल भी मेकअप करने नहीं आता, तो आपको परेशान होने की बिल्कुल जरूरत नहीं है, क्योंकि आज की वीडियो सिर्फ आपके लिए है। और आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ ये वाला मेकअप लुक शेयर करूंगी और साथ ही साथ कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स भी शेयर करूंगी, जिससे इजीली आप अपना मेकअप घर पे ही कर पाएंगे। आपको सैलून जाने की जरूरत नहीं है, आपको बहुत सारे पैसे खर्च करने की जरूरत नहीं है। जस्ट घर पर ही आपके पास जो भी आपके मेकअप प्रोडक्ट है, आप उनको यूज करें और इनसे आप अपना ये वाला मेकअप लुक अचीव कर सकते हैं। वीडियो थोड़ी सी शायद लंबी हो जाए, लेकिन वीडियो को आपने पूरा देखना है अगर आपको ये वाला मेकअप लुक सीखना है। तो चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ। लेकिन उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए। बेल नोटिफिकेशन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ जाती है तो प्लीज लाइक जरूर कीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी आज की वीडियो। सो फर्स्ट ऑफ ऑल आई एम स्टार्टिंग विद माई स्किन केयर। फेस को मैंने अच्छे से वॉश कर लिया था एंड फिर उसके बाद मैंने ये वाला टोनर भी अप्लाई कर लिया था। अब टोनर अच्छे से ड्राई हो गया, इसके बाद मैं अपने फेस को करूंगी मॉइस्चराइज, और उसके लिए मैं यूज़ कर रही हूँ डरमाइट का ऑयल फ्री मॉइस्चराइजर। अगर आपकी ऑयली स्किन है तो ये वाला मॉइस्चराइजर आपके लिए बहुत अच्छा है। स्किन को प्रेप करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, नो मैटर आपकी स्किन ड्राई है, ऑयली है, कॉम्बिनेशन है, जो भी आपकी स्किन है, अपने स्किन को अच्छे से प्रेप करना है। तो यहाँ पे मैं बिल्कुल थोड़ा सा मॉइस्चराइजर लगा रही हूँ और उसको मैं अच्छे से अपने फेस में एब्जॉर्ब कर लूँगी। अगर आपको मेकअप करके कहीं बाहर जाना है तो आपने सनस्क्रीन भी लाजमी अप्लाई करनी है, लेकिन आज मैं कहीं बाहर नहीं जा रही तो इसलिए मैं सनस्क्रीन को स्किप कर रही हूँ, क्योंकि इस मॉइस्चराइजर के अंदर भी SPF 20 मौजूद है, तो इसलिए मैं अलग से कोई सनस्क्रीन नहीं लगाऊंगी। यहाँ पर मेरा मॉइस्चराइजर अच्छे से एब्जॉर्ब हो गया। इसके बाद मैं अप्लाई करूँगी अपना प्राइमर। प्राइमर भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, स्पेशली समर्स में। अगर आपकी ऑयली स्किन, ओपन पोर्स हैं और आप अपने मेकअप को लॉन्ग लास्टिंग बनाना चाहते हैं तो आपने प्राइमर भी ज़रूर यूज़ करना है। तो मैं यहाँ पे मिस रोज़ का प्राइमर यूज़ कर रही हूँ। प्राइमर आपने बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं करना होता, बिल्कुल थोड़ा सा, इतनी सी अमाउंट आपने लेनी है और इसको आपने जहाँ जहाँ आपके पोर्स हैं वहाँ लगाना है। टी जोन पे अपने लगा लें, ठीक है। इन जगहों पे हमारे ज़्यादा पोर्स होते हैं, तो अच्छे से लगाना है इसको और इस तरह से एब्जॉर्ब करना है। यहाँ पर हमारे 10 मिनट कंप्लीट हो गए हैं। अब हम लोग लगाएंगे अपना फाउंडेशन, ठीक है। अगर आपकी स्किन पे कोई प्रॉब्लम है, यानी एक्नी है, डार्क स्पॉट वगैरह है, कुछ भी है, तो उसके लिए आपको कलर करेक्शन करना होता है। लेकिन आप बिगनर्स हैं तो मैं आपको इतने ज़्यादा स्टेप्स नहीं बताऊंगी जो कि आप फॉलो नहीं कर सकते, क्योंकि बिगनर्स को इतना नहीं पता होता कि कलर करेक्शन किस तरह यूज़ करना है और कौन से कलर करेक्शन को हम अपने फेस पे किस प्रॉब्लम के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो मैं आपको बहुत ही सिंपल से एक तरीका बता रही हूँ। आपने ले लेने कोई भी फाउंडेशन, ठीक है। फाउंडेशन आपका अच्छी क्वालिटी का होना चाहिए, ठीक है, और फुल कवरेज होना चाहिए। और फाउंडेशन आपकी स्किन से 1 या 2 टोन डार्कर होना चाहिए, ठीक है। इससे आपका ये होगा कि जितने भी आपके फेस पे कोई भी प्रॉब्लम होगी, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरे फेस पे एक्नी है, रेडनेस है, ठीक है, तो अगर मैं डार्कर फाउंडेशन लगाऊंगी तो ये मेरे जितनी भी एक्नी है, स्पॉट्स वगैरह, वो सारे हाइड हो जाएंगे। तो मुझे अलग अलग से 4-5 स्टेप करने की जरूरत नहीं होगी। तो बिगनर को मैं यही सजेस्ट करूंगी कि आप अपना कोई अच्छा सा फाउंडेशन लें, उस पर इन्वेस्ट करें, ठीक है, और उसी को आप अप्लाई करें। तो आपको 5-6 स्टेप अलग से फॉलो करने की जरूरत नहीं होगी, जस्ट एक स्टेप में आपका काम हो जाएगा। तो यहाँ पर जो मैं फाउंडेशन यूज कर रही हूँ, ये LA गर्ल का प्रो मैट फाउंडेशन है और इसका शेड है लाइट 10, ठीक है। और ये बहुत ही अच्छा फाउंडेशन है, मेरी स्किन से डार्क है, लेकिन अभी मैं आपको अप्लाई करके भी दिखाऊंगी और उसको फिर मैं आपको सेट करके भी दिखाऊंगी कि ये किस तरह से सेट होता है। तो फाउंडेशन हमेशा आपने डार्क लेना है अगर आप बिगनर है तो, ताकि आपको ज़्यादा स्टेप्स फॉलो ना करने पड़े, जस्ट 1 से 2 स्टेप में आपका काम हो जाए। अब फाउंडेशन को आपने बैक ऑफ दी हैंड लेना, फिंगर से इस तरह से वार्म अप करना है। इसके बाद डॉटिंग मोशन में आपने इसको पूरे फेस पे अच्छे से अप्लाई करना है, ठीक है। पहले एक साइड पे मैं अप्लाई कर रही हूँ, उसको मैं ब्लेंडेशन को ब्लेंड करने के लिए आप ब्रश भी यूज़ कर सकते हैं या फिर आप ब्यूटी ब्लेंडर भी, लेकिन ब्यूटी ब्लेंडर ज़्यादा ईजी रहता है तो आप ब्यूटी ब्लेंडर को ही यूज़ करें। तो इसको मैं आपको ब्लेंड करके अभी दिखाती हूँ। बहुत ही अच्छे से ये ब्लेंड होता है, ठीक है। हल्के हल्के हाथों से आपने इस तरह से टैपिंग मोशन में ब्लेंड करना है, बहुत ज़्यादा आपने फाउंडेशन पे प्रेशर नहीं लगाना, ठीक है। अब यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरे एकदम से रेडनेस है, एक्नी, जितने भी स्पॉट्स है वो एकदम से हाइड हो गए। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं दोनों साइड में डिफरेंस। अब आपको मैं दूसरे साइड पे भी अप्लाई करके दिखाती हूँ, ठीक है। तो फाउंडेशन आपने हमेशा फुल कवरेज लेना है ताकि वो लॉन्ग लास्टिंग भी रहे और जितने भी आपके फेस की इम्परफेक्शन है उनको भी अच्छे से हाइड करे। ये आप देख सकते हैं एकदम से ये सब कुछ हाइड हो जाएगा। फाउंडेशन को मैंने अच्छे से ब्लेंड कर दिया और आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जितनी भी रेडनेस थी, डार्क स्पॉट थे, जो कुछ भी था, सारा बहुत ही अच्छे से एक ही स्टेप में हाइड हो चुका है।
اب اس کے بعد باری آتی ہے کنسیلر کی. کنسیلر اب آپ نے تھوڑا سا لائٹ لینا ہے اپنے اسکن ٹون سے, 1 یا 2 شیڈ لائٹ لینا ہے. تو یہاں پر میں یوز کر رہی ہوں ایم ایل ای کا کنسیلر, اور اس کا شیڈ ہے 06 کلاسک آئیوری. تو اس کو میں اپنے انڈر آئی پہ لگاؤں گی, اور جو ایریا ہمیں ہائی لائٹ کرنے ہوتے ہیں ان ایریاز پہ لگاؤں گی. تو یہاں پر میں تھوڑا سا لگا لوں گی, آئیز کے اوپر بھی لگا لیں تاکہ ہم جب آئی میک اپ کریں تو وہ اچھا لگے. اس کے بعد سینٹر آف دی فور ہیڈ پہ, تھوڑا سا نوز پہ, ٹھیک ہے, اور چین پہ. یہاں پر میں نے اپنے کنسیلر کو بھی بلینڈ کر لیا, اور آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں کہ میں نے 2 ہی اسٹیپ میں اپنا پورا بیس کمپلیٹ کر لیا ہے. ڈارکر میں نے فاؤنڈیشن اپلائی کیا اور تھوڑا سا لائٹ کنسیلر, تو میرا جو فیس ہے وہ بالکل بیلنس ہو گیا. اب اس کے بعد ہم لوگ کرتے ہیں اپنا نیکسٹ اسٹیپ. اب میں کر لوں گی اپنے بیس کو سیٹ. اس کے لیے میں یوز کروں گی فیس پاؤڈر, ٹھیک ہے. آپ لوز پاؤڈر بھی یوز کر سکتے ہیں, لیکن میں فیس پاؤڈر اس لیے یوز کر رہی ہوں تاکہ میرے جو بیس ہے اس کو تھوڑی سی زیادہ کوریج ملے. اگر آپ کو کوریج چاہیے تو آپ فیس پاؤڈر یوز کریں گے, اگر آپ کو کوریج نہیں چاہیے, صرف اپنے بیس کو سیٹ کرنا ہے, تو اس کے لیے آپ کوئی بھی لوز پاؤڈر یوز کر سکتے ہیں. تو میں یہاں پہ جو یوز کر رہی ہوں پاؤڈر, یہ ہے میڈورا کا پاؤڈر, ٹھیک ہے. بہت ہی اچھا ہے, افورڈیبل بھی, ٹھیک ہے. یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ. تو میں اس کو یوز کروں گی, ٹھیک ہے. ایکسیسو کو آپ نے پہلے نکال دینا ہے تاکہ آپ کا بیس اچھے سے سیٹ ہو جائے. اب ہمارا بیس اچھے سے سیٹ ہو چکا ہے. اب اس کو اور لانگ لاسٹنگ بنانے کے لیے ہم یوز کریں گے سیٹنگ اسپرے. آپ کوئی بھی میک اپ فکسر یا سیٹنگ اسپرے یوز کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. اس کو میں اپنے فیس پہ اچھے سے اسپرے کروں گی, تاکہ جتنے بھی ہم نے پاؤڈر یوز کیے ہیں, جو کچھ بھی ہم نے یوز کیا ہے, وہ اچھے سے فیس کے اندر میلٹ ہو جائے اور اچھے سے سیٹ ہو جائے. اب اس کو میں ڈرائی کر لوں گی, اس کے بعد ہم کریں گے اپنا نیکسٹ اسٹیپ. اچھا, اب ہماری سیٹنگ اسپرے بالکل ڈرائی ہو گئی ہے, بیس ہمارا اچھے سے سیٹ ہو گیا ہے. اس کے بعد میں کروں گی کانٹورنگ. اچھا, کانٹورنگ کے لیے میں یوز کری پاؤڈر کانٹور. ایک بات میں آپ کو یہاں پہ بتاتی چلوں کہ اگر آپ بگنرز ہیں تو آپ کریم یا لیکوڈ پروڈکٹ کی طرف بالکل نہیں جائیں گے, کیونکہ ان کو ہینڈل کرنا بہت زیادہ مشکل ہوتا ہے. آپ اس کی جگہ پاؤڈر پروڈکٹ یوز کریں. پاؤڈر پروڈکٹ بہت ہی اچھے سے بلینڈ ہو جاتے ہیں, ان کو یوز کرنے میں بہت زیادہ ایزی ہوتا ہے, ٹھیک ہے. کریم پروڈکٹس یا لیکوڈ پروڈکٹس کی جو پگمنٹیشن ہے وہ بہت زیادہ ہوتی ہے, تو جب آپ اس کو بلینڈ کرتے ہیں وہ اچھے سے بلینڈ نہیں ہوتے. یا پھر اگر آپ نے اپنا فاؤنڈیشن لگایا, اس پہ کریم بلش یا کریم کنٹرول لگایا, آپ اس کو بلینڈ کرنے لگتے ہیں, تو آپ کا فاؤنڈیشن بھی نیچے سے اترنے لگتا ہے. تو اس لیے بگنرز کو میں یہی سجیسٹ کروں گی کہ وہ پاؤڈر پروڈکٹ سے ہی اسٹارٹ لیں. جب ایک دفعہ آپ کا ہاتھ سیٹ ہو جائے, اس کے بعد آپ کریم پروڈکٹ پہ شفٹ ہو سکتے ہیں. تو اب یہاں پہ میں کنٹورنگ کروں گی, کیونکہ میرا پورا جو فیس ہے وہ بالکل فلیٹ ہو گیا. جتنے بھی میرے فیس کے فیچرس تھے وہ بالکل غائب ہو چکے ہیں. تو اسی لیے ہم تھوڑی سی کنٹورنگ کر لیں گے. اس کے لیے میں یہ والا اور یہ والا شیڈ مکس کر کے یوز کروں گی. آپ کنٹورنگ کے لیے اس طرح کا بھی کوئی برش یوز کر سکتے ہیں, یا پھر اس طرح کا بھی برش یوز کر سکتے ہیں, جو بھی آپ کو ایزی لگے. میں یہاں پہ یہ والا یوز کرتی ہوں کیونکہ مجھے یہ ایزی لگتا ہے یوز کرنا. تو یہ 2 شیڈ میں مکس کر کے یوز کروں گی, ٹھیک ہے, کنٹورنگ کے لیے. اس طرح سے اگر آپ اپنا بیس بنائیں گے نا, تو آپ کا بیس بہت ہی ایزیلی بنے گا اور آپ کو کوئی مشکل نہیں ہوگی, ٹھیک ہے. ابھی میں صرف اپلائی کروں, بلینڈ میں دوسرے برش سے کروں گی. پروڈکٹ آپ نے ہمیشہ تھوڑا تھوڑا کر کے پک کرنا ہے, ایک ساتھ آپ نے بہت زیادہ پروڈکٹ پک نہیں کرنا, نہیں تو آپ کو بہت مشکل ہو جائے گی پروڈکٹ کو سیٹ کرنے میں, ٹھیک ہے. اب اس والے برش کے ساتھ میں اس کو اچھے سے بلینڈ کر لوں گی. بالکل ہلکے ہاتھوں سے آپ نے بلینڈ کرنا ہے, تاکہ آپ کا جو بیس ہے وہ ڈسٹرب نہ ہو. بالکل لائٹ لائٹ سے میں نے کنٹورنگ کی ہے, ٹھیک ہے. اس کے بعد یوز کریں گے ہم اپنا بلش. بلش کے لیے اگین میں پاؤڈر بلش یوز کری, اور یہ کرسٹین کا بلش ہے, اور اس کا شیڈ ہے CN857, ٹھیک ہے. اس طرح کا ایک فلفی برش لینا ہے, اس پہ آپ نے اپنا پروڈکٹ پک کرنا ہے. ایکسیسو کو پہلے ڈسٹ آف کرنا ہے, ڈائریکٹلی آپ نے کبھی بھی اپلائی نہیں کرنا ہوتا, ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ نے طرح سے تھوڑا تھوڑا کر کے اپلائی کرنا. آپ نے اس طرح سے ڈریگ نہیں کرنا, بالکل ہلکے ہلکے ٹیپنگ موشن میں اپلائی کرنا, تاکہ آپ کا فاؤنڈیشن جو ہے وہ خراب نہ ہو. تھوڑا تھوڑا پروڈکٹ لیں, ایک دم سے بہت زیادہ پروڈکٹ نہ لیں, جلدی نہ کریں, تاکہ آپ کا میک اپ خراب نہ ہو. بالکل ایزی ہو کے آرام آرام سے آپ نے میک اپ اپلائی کرنا ہے. جتنا آپ جلدی کریں گے آپ کا
میک اپ خراب ہوتا رہے گا. نوز پہ بھی تھوڑا سا لگا لیں، چین پہ. اس کے بعد ہم اپلائی کریں گے اپنا ہائی لائٹر. تو ہائی لائٹر کے لیے میں یہاں پہ 7 کول کا ہائی لائٹر یوز کر رہی ہوں. یوز کرنے کے لیے آپ اس طرح کا فین برش بھی یوز کر سکتے ہیں، لیکن مجھے فنگر سے یوز کرنا زیادہ صحیح لگتا ہے. مطلب اس سے مجھے لگتا ہے کہ اچھا پگمنٹ آتا ہے، تو میں فنگر سے ہی یوز کروں گی. تھوڑا سا نوز پہ لگا لوں گی، سینٹر آف دی نوز، ٹھیک ہے. اور اپنے اپر لپ پہ بھی تھوڑا سا چن پہ اور فور ہیڈ پہ بھی ہائی لائٹر لگا لوں گی. اب اس کے بعد دوبارہ سے ہم اپنے بیس کو سیٹ کریں گے. اس کے لیے میں دوبارہ سے اپنا میک اپ فکسر لے رہی ہوں، اپنی بیوٹی بلینڈر پہ اس کو اچھے سے اسپرے کروں گی، 2 سے 3 اسپرے، ٹھیک ہے. اور ہلکے ہلکے سے ڈیب کریں گے تاکہ ہمارا سارا میک اپ فکس ہو جائے. جتنے بھی ہم نے پاؤڈر اپلائی کیے. تو بیس میک اپ ہمارا کمپلیٹ ہو گیا. ناؤ موو آن ٹو اوور آئی میک اپ. تو سب سے پہلے ہم لوگ بنا لیں گے اپنے آئی بروز. اور آئی بروز کو سیٹ کرنے کے لیے جو سب سے اچھی پروڈکٹ ہے بگنرس کے لیے وہ ہے آئی برو پینسل، ٹھیک ہے. اس کے علاوہ آئی برو جیل بھی آتے ہیں، آئی برو جو پروڈکٹ ہیں باقی اور بھی آتے ہیں جس کے پاؤڈر وغیرہ. لیکن مجھے ایسا لگتا ہے کہ پینسل زیادہ ایزی ہے یوز کرنے کے لیے، تو میں یہاں پہ یوز کر رہی ہوں ایم این کی آئی برو پینسل. اور اس کی آئی برو پینسل میرا مائک بند ہو گیا تھا اور مجھے پتہ ہی نہیں تھا، میں بولتے ہی جا رہی تھی. تو یہاں پر میں آئی برو پینسل جو یوز کر رہی ہوں یہ ایم این کی آئی برو پینسل ہے، اور اس کی حالت آپ دیکھ سکتے ہیں. میں نے اس کو بہت زیادہ یوز کیا ہے، اور یہ والی آئی برو پینسل بہت زیادہ اچھی ہے. اس کا شیڈ ہے 02 براؤن. اچھا، آپ نے جب بھی کوئی بھی آئی برو پروڈکٹ یوز کرنا ہے، آپ نے بہت ڈارک بلیک کلر یوز نہیں کرنا، کیونکہ وہ بہت زیادہ ان ریئل لگتا ہے اور اچھا نہیں لگتا. اور فرنٹ سے آپ نے کبھی بھی آئی بروز کو فل نہیں کرنا، آپ نے سینٹر سے فل کرنا اسٹارٹ کرنا ہے اور اینڈ پہ جا کے آپ نے روک دینا ہے. اس کے بعد جب آپ اسپولی وغیرہ سے اپنے آئی برو کو شیپ دیں گے یعنی کام کریں گے، تو جتنا بھی پروڈکٹ ہوگا وہ فرنٹ میں خود ہی ڈسٹریبیوٹ ہو جائے گا اور آپ کے آئی بروز بالکل نیچرل لگیں گے. اگر آپ ڈائریکٹلی فرنٹ سے آئی برو بنانا شروع کریں گے تو وہ بہت ہی عجیب سا لگتا ہے اور آئی بروز آپ کے اچھے نہیں لگتے. تو آئی بروز کو ہمیشہ اپنے سینٹر سے فل کرنا اسٹارٹ کرنا ہے. یہاں پر میں نے آئی بروز کو اچھے سے فل کر لیا تھا. اس کے بعد میں لے رہی ہوں اسپولی، اور اس طرح کی آپ نے کوئی بھی اسپولی لے لینی ہے اور اس سے اپنے آئی بروز کو اس طرح سے اوپر کی طرف کام کرنا ہے. اس سے سارا جتنا بھی آپ نے کوئی بھی پروڈکٹ آئی برو میں لگایا ہوگا وہ اچھے سے آئی برو کے اندر ڈسٹریبیوٹ ہو جائے گا اور آئی برو آپ کے بہت ہی اچھے اور بہت ہی نیچرل لگیں گے. سو ناؤ موو آن ٹو اور آئی میک اپ. تو آئی میک اپ کے لیے میں اگر آپ بگنرز ہیں تو میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جب بھی آپ آئی میک اپ اسٹارٹ کریں تو آپ ہمیشہ لائٹر شیڈ سے اسٹارٹ کریں. کبھی بھی آپ نے ڈائریکٹلی ڈارک شیڈ نہیں لگانا، ورنہ آپ اس کو بلینڈ کرتے رہ جائیں گے اور وہ اچھے سے بلینڈ نہیں ہوگا. تو آپ پہلے یہ دیکھ لیں کہ آپ کے ڈریس کا کلر کون سا ہے. آپ اگر ڈریس کے اکارڈنگ جانا چاہ رہے ہیں یا پھر ویسے ہی آپ کچھ میک اپ کرنا چاہ رہے ہیں، تو 3-4 آپشن میں آپ کو یہ دے دوں کہ آپ یا تو پیچ سے اسٹارٹ کریں، براؤن، پنک، ٹھیک ہے، پیچ، اس طرح کے جو شیڈ ہے آپ وہ ٹرانزیشن کے لیے اپلائی کریں. اس کے بعد جو آپ شمر لگانا چاہتے ہیں یا کوئی بھی میٹیلک شیڈ لگانا چاہتے ہیں آپ وہ لگا سکتے ہیں. آپ نے ڈائریکٹلی بلو، گرین، پرپل اس طرح کے شیڈ بالکل اپلائی نہیں کرنے، کیونکہ وہ آپ سے پر ہینڈل نہیں ہوں گے اور اچھے بھی نہیں لگیں گے. جب وہ اچھے سے بلینڈ ہوتے ہیں تبھی ان کا لک نکل کے آتا ہے. اگر وہ اچھے سے بلینڈ نہیں ہوتے تو وہ بالکل بھی اچھے نہیں لگتے. تو اس طرح کی آپ نے کوئی پیلیٹ لے لینی ہے جس میں آپ کو ایوری ڈے یوز کے لیے شیڈز مل جاتے ہیں، ٹھیک ہے. آپ یہ والا شیڈ بھی یوز کر سکتے ہیں، یہ بھی یوز کر سکتے ہیں، یہ بھی یوز کر سکتے ہیں، اور یہ براؤن بھی یوز کر سکتے ہیں. تو جو بھی آپ کو اچھا لگے تو آپ وہ یوز کر لیں. تو میں آج یہاں پر یہ والا شیڈ یوز کروں گی، ٹھیک ہے. آپ نے کیا کرنا ہے، بگنرز کے لیے یہ بتا رہی ہوں میں، ٹھیک ہے. سب سے پہلے آپ نے اپنا جو بھی فیوریٹ شیڈ ہے وہ لے لینا ہے فنگر پہ اس طرح سے، ٹھیک ہے. اس کے بعد اس کو آپ نے اپنی آئی لڈ پہ اس طرح کر کے فنگر سے ہی اپلائی کر لینا ہے. اب میں آپ کو بتاؤں گی کہ آپ نے اس کو سیٹ کیسے کرنا ہے، ٹھیک ہے. اس طرح کر کے آپ نے اپلائی کر لینا ہے. اس کے بعد آپ نے کوئی بھی فلفی برش لے لینا ہے، اس طرح کا بڑا فلفی برش لے لینا ہے، ٹھیک ہے. اس برش سے اپنے شیڈ کو اچھے سے بلینڈ کر لینا ہے، بالکل اچھے سے بلینڈ کر لینا ہے، ٹھیک ہے. آپ چاہیں تو آپ تھوڑا اس کو اوپر تک بھی لے جا سکتے ہیں. ایک ہی شیڈ میں آپ کو اپلائی کرنا بتا رہی ہوں، بگنر ہے تو اسی لیے بہت زیادہ شیڈز میں آپ کو نہیں بتا رہی. اس طرح سے اس کو اچھے سے اپلائی کرنا ہے. جب آپ کا ڈارکر شیڈ بلینڈ ہو جائے اس کے بعد آپ نے پیلیٹ میں سے کوئی بھی لائٹر شیڈ لے لینا ہے، اور جہاں پر آپ کا ڈارکر شیڈ اینڈ ہوا ہے یعنی اس کی جو ایجز ہیں اس کو آپ نے لائٹر شیڈ سے بلینڈ کر لینی ہے. یوزولی جب ہم آئی میک اپ کرتے ہیں تو ہم پہلے لائٹر شیڈ لگاتے ہیں، اس کے بعد ڈارکر لگاتے ہیں. لیکن اس طرح سے ہوتا ہے کہ کچھ لوگوں کا آئی میک اپ صحیح سے بلینڈ نہیں ہوتا. لائٹر شیڈ کے بعد جب وہ ڈارکر شیڈ لگاتے ہیں تو دونوں شیڈ آپس میں مکس ہو جاتے ہیں اور بہت ہی عجیب سا آپ کا آئی میک اپ لک بن جاتا ہے. تو اسی لیے اگر آپ بگنر ہیں تو آپ پہلے فنگر کی ہیلپ سے آئی لڈ پر ڈارکر شیڈ لگائیں. اس کے بعد کسی فلفی برش کی ہیلپ سے لائٹر
शेड को पिक करें और उसको अच्छे से ब्लेंड करें। आपने कोई भी मेटेलिक शेड ले लेना है। ग्लिटर मैं आपको सजेस्ट नहीं करूंगी कि आप बिगनर हैं तो आप ग्लिटर से स्टार्ट करें। आप इस तरह के कोई भी जो हाईलाइटर शेड होता है मेटेलिक शेड, आप वो अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, मैं यहाँ पे ये 3D ग्लिटर अप्लाई कर रही हूँ फिंगर की हेल्प से। ठीक है, आप यहाँ पे देख सकते हैं, मैं आपको यहाँ पे स्वॉच भी दिखा देती हूँ। ये इसमें आप कोई भी सिल्वर शेड या फिर आप अपना कोई भी गोल्डन शेड, शैम्पेन, जो भी शेड आपके पास है आप वो अप्लाई कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। ठीक है, अब इसको आप दो तरीके से अप्लाई कर सकते हैं, या तो आप बिल्कुल अपने मिडिल में अप्लाई करेंगे या तो आप इनर कॉर्नर से लेकर मिडिल तक अप्लाई करेंगे। तो मैं इनर कॉर्नर से लेकर मिडिल तक इसको अप्लाई करती हूँ। अब आपने इस तरह का एक छोटा ब्रश ले लेना है और सेम शेड को लेकर आइस के नीचे अच्छे से ब्लेंड कर देना है। तो मेरे माइक में बिल्कुल चार्ज खत्म हो गया है, तो अभी हम ऐसी बात करेंगे और वॉइस को थोड़ा सा इग्नोर करना अगर शोर वगैरह आ रहा है तो यहाँ पर मैंने आइस के नीचे भी सेम शेड अप्लाई कर दिया है। थोड़ा सा इसको मैं और डार्क कर दूँगी। ठीक है, अब हम इनर कॉर्नर और ब्राउ बोन को अच्छे से हाईलाइट कर लेंगे, क्योंकि ये वाला स्टेप बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इससे आपकी आई बहुत ज़्यादा खुली खुली ब्राइट सी लगती है और अच्छी लगती है। अब हम अप्लाई करेंगे अपना आई लाइनर। तो बिगनर्स के लिए पेन लाइनर बहुत ज़्यादा इजी रहता है। ठीक है, अप्लाई बहुत अच्छे से होता है। और जब अगर आप प्रैक्टिस भी करना चाहते हैं आई लाइनर लगाने की, तो आप इस तरह के जो मार्कर लाइनर, पेन लाइनर होते हैं उससे प्रैक्टिस आप कर सकते हैं। क्योंकि जिस तरह से हम पेन को पकड़ते हैं, मार्कर को पकड़ते हैं, तो इस तरह से हम इसको पकड़ के ईजीली अपने आई लाइनर लगा सकते हैं। तो आपने किस तरह अप्लाई करना है, आपने आइज़ के कॉर्नर से अप्लाई करना है। ये जो आपकी आइज़ जहाँ पर आई लैशेज एंड होती है ना, यहाँ से आपने एक छोटी सी लाइन इस तरह से ऊपर की तरफ ले जानी है। अच्छा, शुरू में आपने अपने जो विंग है उसको बहुत ज़्यादा एक्सटेंड नहीं करना, पहले छोटी सी आपने विंग बनानी है। और जब आपको पूरा लाइनर अप्लाई करना है और आपको विंग उसके बाद भी छोटी लगे तो उसके बाद आप इसको एक्सटेंड कर सकते हैं। तो इस लाइन को इस तरह से आपने ऊपर की तरफ ड्रॉ करना है। देन इस लाइन को वापस यहाँ से ला के आपने आई लैश के साथ जॉइन कर लेना है। ठीक है, एंड इसके बाद उसको अच्छे से फिल कर लें अंदर से। देख सकते हैं कितना परफेक्ट हमारा लाइनर लग गया। लाइनर को लगाना थोड़ा सा ट्रिकी हो सकता है, लेकिन अगर आप एक दो बार प्रैक्टिस करेंगे तो इतना ज़्यादा भी मुश्किल नहीं है, इजी आपको आ जाएगा। अब मैं सेकंड आई पे अप्लाई करती हूँ। लाइनर हमारा अप्लाई हो चुका है। अब लगाना है मस्कारा, लेकिन उससे पहले लैशेज़ को अच्छे से कर्ल कर लें। ठीक है, किसी भी आई लैश कर्लर के साथ, मैं यहाँ पर टीवी पार्लर का आई लैश कर्लर यूज़ कर रही हूँ। अप्लाई करूँगी अपना मस्कारा। ये बहुत अच्छा मस्कारा है, अफोर्डेबल भी है, वॉल्यूम प्रोवाइड करता है आपको। आई लैशेज़ लगाने की नीड नहीं होती, डिफरेंस चेक करना। आई मेकअप हमारा डन हो चुका है। इसके बाद अगर आप काजल लगाना चाहते हैं या फिर आप कोई भी वाइट पेंसिल लगाना चाहते हैं तो वो आपकी अपनी चॉइस है। तो मैं काजल को स्किप करके ये न्यूड पेंसिल लगा रही हूँ। ये है मिसरोज की न्यूड पेंसिल, और मैं थोड़ी सी आइज़ के अंदर लगा दूँगी। अगर आपकी आइज़ छोटी हैं तो आप न्यूड पेंसिल लगा लें, और अगर आपकी आइज़ ऑलरेडी बड़ी हैं तो आप काजल भी लगा सकते हैं। ठीक है, ये टोटली आपकी चॉइस है। इसके बाद हम लोग लगा लेंगे अपनी लिपस्टिक। लेकिन लिपस्टिक को अप्लाई करने से पहले लिप्स को लाइन करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो उसके लिए आप कोई भी ब्राउन कलर के लिप लाइनर ले लें। लिप लाइनर लेने उससे पहले लिप्स को अच्छे से लाइन कर दें। बहुत ज़्यादा ओवर आपने नहीं करना लिप्स को, जो आपकी नेचुरल शेप है उसी को फॉलो करना है। अब मैं लगा लूँगी अपनी फेवरेट लिपस्टिक। तो सो दिस इज़ द फाइनल लुक। आप देख सकते हैं कितनी खूबसूरत हमारी आई मेकअप लुक हुई है और कितना फ्लॉलेस हमारा बेस बना है। अगर आप बिगनर्स हैं तो आप इस मेकअप को ज़रूर ट्राई करना। जितने भी मैंने टिप्स एंड ट्रिक्स इस वीडियो में बताए हैं इन सबको आप ज़रूर अप्लाई करें। आपको कोई भी एक्स्ट्रा चीज़ें यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बहुत ही कम चीज़ों के साथ बहुत ही कम टाइम में आप ये वाला लुक अचीव कर पाएंगे। और आई होप आपको सारी टिप्स एंड ट्रिक्स समझ आएंगी। अगर आपको कोई क्वेश्चन है, कोई क्यूरी है या कुछ आपको समझ में नहीं आया तो आप मुझसे कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं आपको लाजमी रिप्लाई करूँगी। एंड इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए मुझे जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। मैं मिलूँगी आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।